करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। मोहतरम सामीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा इंसानों के लिए हिदायत नजात का बेहतरीन जरिया है। आपने उम्मत को वो तमाम ज़राए अता फरमाए जिनके ज़रिए एक बंदा अपने मालिक का कुर्ब हासिल कर सकता है। इन अजीम तवाइफ में एक अजीम इसमें आज़म है जिसके पढ़ने से इंसान का राब्ता बराह रास्त अल्लाह से जुड़ जाता है और दुआएं फ़ौरन कबूलियत का दर्जा रखती हैं। हज़रत मुसल्लम ने मुतअद्दिद हदीस मुबारक में इसमें आज़म के फ़ज़ाइल और बरक़ात को तफसील से बयान फरमाया है। हर मुश्किल में, हर हाजत में इसका सहारा ले सके। जब बंदा सच्चे दिल से, इखलास से इसमें आज़म के ज़रिए अपने रब को पुकारता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ना सिर्फ इसकी पुकार को सुनता है बल्कि अल्लाह अपने फजलो करम के तमाम दरवाजे इसके लिए खोल देता है। इसमें आज़म का लफ्ज़ी मतलब सबसे बड़ा नाम है, यानी अल्लाह ताला के सिफाती और ज़ाती नामों में से वो नाम जो तमाम नामों का सरदार है और जिसमें तमाम रब्बानी सफ़ात कामिला तरीन अंदाज में मौजूद हैं। इस नाम मुबारक की ये खसूसियत है कि जब इसके वसीले से दुआ मांगी जाए तो अल्लाह ताला रात नहीं फरमाता, अपनी रहमत का खास नज़ूल फरमाता है। सहाबा कराम के ज़माने से लेकर आज तक औलिया अल्लाह और सालिहीन ने इसमें आज़म की बरक़ात का खुद मुशाहिदा किया है, अपनी ज़िंदगियों में उसके मौजज़ाना असरात देखे हैं। रिवायतों में आता है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को दुआ करते हुए सुना जिसमें उन्होंने इसमें आज़म का तवस्सुल अख्तियार किया हुआ था, तो आपने फरमाया कि इस शख्स ने अल्लाह को और इसके इस नाम से पुकारा है कि जब भी इस नाम से कोई मांगा जाता है, कुछ मांगा जाता है तो अल्लाह ताला उसे अता फरमाता है। जब भी दुआ की जाती है तो वह दुआ कबूल फरमाता है। ये वाक़या इस बात का रोशन सबूत है कि इसमें आज़म की मार्फत, इसकी तिलावत बंदे को अल्लाह ताला के इंतहाई करीब कर देती है और इसके दिल में ये यकीन पुख्ता कर देती है कि इसकी पुकार कभी ज़ाया नहीं की जाएगी। कुरान करीम और अहादीस नबविया में इसमें आज़म की शान फ़ज़ाइल जगह जगह फैले हुए हैं जिन्हें समझना, ज़िंदगी का हिस्सा बनाना हर मुसलमान के लिए सआदत का बायस है। इसमें आज़म के फ़ज़ाइल में सबसे नुमाया फजीलत ये है कि इंसान के तमाम गुनाहों की माफ़ी अल्लाह की रज़ा का सबसे बड़ा ज़रिया बनता है। जब इंसान दुनिया के तमाम सहारों को छोड़कर सिर्फ अल्लाह के इस इसमें आज़म पर तकिया करता है तो इसके दिल को वो सुकून हासिल होता है जो दुनिया की किसी भी नेमत में नहीं पाया जाता। अंबिया कराम ने भी अपनी शदीद तरीन आजमाइशों में इसमें आज़म के ज़रिए अपने रब से मदद मांगी। अल्लाह ताला ने इनकी मुश्किलात को दूर फरमाकर फतह और नुसरत अता फरमाई। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट के अंधेरों में जब ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़ा तो अल्लाह ताला ने इसमें आज़म के तुफ़ैल उन्हें इस मुसीबत से निजात अता फरमाई। इससे मालूम होता है कि इसमें आज़म हर किस्म की सख्ती, हर किस्म की परेशानी को दूर करने की मिसाल है और बंदे के लिए तमाम नामुमकिनात को मुमकिन बना देता है। मोमिन को चाहिए कि वो अपनी ज़िंदगी में इसमें आज़म का मदावमत के साथ विर्द करे ताकि इसका दिल नूर इलाही से रोशन रहे, दुनिया आखिरत में हर कामयाबी इसका मुकद्दर बने। अल्लाह ताला से मांगने का ये तरीका आपने खुद उम्मत को सिखाया है और इसकी तरगीब भी दिया ताकि उम्मत अपने रब के फजल से कभी महरूम ना रहे। इसमें आज़म की बरक़ात और उसके फ़ज़ाइल इतने बेशुमार हैं कि इनको अल्फाज के महदूद दायरे में समझना नामुमकिन है, लेकिन अंबिया कराम और सहाबा कराम के वाक़यात से इसकी अज़मत का अंदाज़ा बखूबी लगाया जा सकता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर का वाक़या कुरान मजीद में नकल किया कि जब मलका बल्कीस का तख्त मंगवाने की बात हुई तो इनके एक ख़ास और बाबरकत साथी हज़रत आसिफ बिन बरखिया ने, जो इसमें आज़म का इल्म रखते थे, पलक झपकने से पहले वो अजीम उशान तख्त दरबार में हाजिर कर दिया। ये हैरत अंगेज़ वाक़या इसकी दलील है कि अल्लाह के इसमें आज़म में कायनात की तमाम ज़ाहिरी बातनी ताकतों पर असरअंदाज होने की सलाहियत है और जो इंसान इस अजीम नाम के साथ जुड़ जाता है अल्लाह ताला इसकी दुआओं और तदबीरों में ऐसी तासीर पैदा फरमाता है जो आम इंसान के गुमान से भी बाहर होती है। इस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या भी हमारे लिए मशरा है। जब वो फ़िरौन और उसके लश्कर के ताक़ुब
تعاقب میں سمندر کے کنارے پہنچے، آگے راستہ بند۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے عظیم ترین کلام اور اسم اعظم کے وسیلے سے اپنے رب کو پکارا، جس کے نتیجے میں سمندر کا پانی دو حصوں میں تقسیم ہو گیا اور بنی اسرائیل کو نجات مل گئی۔ یہ تمام واقعات اس بات کا ثبوت ہیں کہ اسم اعظم صرف ایک لفظ یا نام نہیں، بلکہ بندے کے ایمان اور رب کی قدرت کے درمیان وہ مضبوط ترین رابطہ ہے جو ہر قسم کی مشکل کے اندھیروں کو روشنی میں بدل دیتا ہے۔ صحابہ کرام اجمعین بھی جب کبھی شدید جنگی حالات میں یا قحط سالی میں یا مصائب کا شکار ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم فرماتے ہوئے اسم اعظم کا سہارا لیتے اور اللہ تعالیٰ ان کی غیب سے ایسی مدد فرماتا کہ دشمن حیران رہ جاتے اور تمام مشکلات کا حل نکل آتا۔ اسم اعظم کو تلاوت کرنے والے شخص کے لیے فرشتوں کی خاص دعائیں حفاظت نازل ہوتی، اس کا گھر ہر قسم کے شر سے محفوظ رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رضا کا حصول اس کے نام کی سب سے بڑی برکت ہے، کیونکہ جب بندہ عاجز انکساری کے ساتھ اپنے مالک کو، اپنے خالق کو، رازق کو اس کے سب سے پیارے نام سے پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آتی ہے اور وہ اپنے بندے کو خالی ہاتھ لوٹانا ناپسند فرماتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اولیاء اللہ نے اپنی تمام تر عبادات کا محور اسم اعظم کی تلاوت کو بنایا اور اس کے ذریعے اپنے قلب کو پاکیزہ کیا۔ انسان کی روح کو جو سکون اسم اعظم کی گردان سے ملتا ہے وہ دنیا کی کسی اور چیز میں ممکن ہی نہیں ہے۔ جب انسان کثرت سے اسم اعظم کا ورد کرتا ہے تو اس کے دل سے دنیاوی خوف اور دنیاوی غم ختم ہو جاتے ہیں اور وہ ہر حال میں اپنے خالق کی رضا پر راضی رہنے لگتا ہے۔ اس بیان میں تمام فضائل اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اگر انسان دن رات کا کچھ حصہ اس مبارک نام کی تلاوت کے لیے وقف کر دیتا ہے تو اس کی زندگی تمام ظاہری باطنی الجھنوں سے پاک ہو کر روانی نور سے منور ہو جاتی ہے اور وہ دنیا آخرت دونوں جگہ عزت اور سرفرازی کا مقام حاصل کرتا ہے۔ اسم اعظم کے بارے میں مختلف احادیث مبارکہ میں جو رہنمائی ملتی ہے اس کے مطابق علماء کرام نے کچھ خاص کمالات کی نشاندہی فرمائی ہے جس میں اسم اعظم پوشیدہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسم اعظم ان صورتوں میں موجود ہے: سورۃ بقرہ، سورۃ آل عمران، سورۃ طٰہٰ، جن میں اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم کے مبارک الفاظ آتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور حدیث میں یا ذی الجلال والاکرام کو اسم اعظم قرار دیا گیا ہے اور حضرت یونس علیہ السلام کی دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو بھی اسم اعظم کا درجہ حاصل ہے۔ اب اس مبارک اسم اعظم کے پڑھنے اور اس کا وظیفہ کرنے کا درست طریقہ کہ سب سے پہلے انسان کو چاہیے کہ وہ وضو کا اہتمام کرے، صاف ستھرے کپڑے پہن کر قبلہ رخ بیٹھ جائے، وظیفہ شروع کرنے سے پہلے اپنے تمام گناہوں کی سچے دل سے توبہ کرے، کیونکہ پاکیزہ دل سے نکلنے والی دعا اللہ کی بارگاہ میں بہت جلد قبول ہو جاتی ہے۔ وظیفے کی شروعات میں کم از کم 11 مرتبہ درود شریف یعنی درود ابراہیمی پڑھے، اس کے بعد اسم اعظم کا ورد شروع کرے۔ وظیفے کا طریقہ ہے کہ روزانہ بعد نماز فجر اور بعد نماز عشاء 101 مرتبہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث یا پھر یا ذی الجلال والاکرام کا ورد کرے۔ اگر کوئی خاص حاجت شدید ترین مشکل درپیش ہو تو باوضو ہو کر 2 رکعت نفل حاجت، اس کے بعد سجدے میں جا کر 40 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھیں۔ اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر اپنی عاجزی کا سوال کرے، اپنی حاجت کا سوال کرے۔ اس وظیفے کی مداومت کرتے ہوئے تمام پریشانیاں ختم، رزق میں بے پناہ برکت، دل میں سکون اور اطمینان۔ وظیفہ ختم کرنے کے بعد دوبارہ 11 مرتبہ درود شریف پڑھے، پھر اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، پوری امت مسلمہ کے لیے دعائے خیر کرے۔ اسم اعظم کی تلاوت کے دوران یہ پختہ یقین ہو کہ اللہ میری پکار کو سن رہا ہے، میری مشکل کو حل کرنے پر قادر ہے۔ اگر انسان اس طریقے پر عمل کرتے ہوئے اسم اعظم کو اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنا لے تو اللہ کی ذات اس سے راضی ہو جاتی ہے، اس کے تمام کام غیب کے خزانے سے پورے ہونے لگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب پر راضی ہو جائے، ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، ہمیں اسم اعظم پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔